अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर और तज्जिये के साथ मैं हूं महानूर मेराज और मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार मुज़म्मिल सुहरवर्दी साहब। मुल्क के सियासी मंजरनामे पर सिर्फ इस वक्त एक ही गूंज है, इमरान खान, इमरान खान और इमरान खान। और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि हुकूमत भी अवामी मसाइल और मुल्की मसाइल से ज़्यादा इमरान खान को अहमियत दे रही है। इमरान खान की गिरफ्तारी, 9 मई के वाक़यात, सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत, अपोजिशन इत्तेहाद का सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरने से जलसे तक का सफ़र, सबकी तवज्जो का मरकज़ सिर्फ इमरान खान था। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ इस वक्त शदीद दबाव का शिकार है। एक तरफ तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की जानिब से 9 मई के वाक़यात पर मज़म्मती बयान जारी किए जा रहे हैं, तो दूसरी जानिब पार्टी छोड़ने के भी ऐलानात सामने आ रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि तहरीक इंसाफ ये बोझ उठा पाएगी या मजीद टूट फूट का शिकार हो जाएगी। जबकि आज इमरान खान लाहौर हाई कोर्ट और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में भी पेश हुए। इमरान खान की जिन्ना हाउस हमला समेत 3 मुकदमात में 2 जून तक अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई, जबकि अदालत का इमरान खान को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म देते हुए कहा गया कि आपने तफ्तीश में रुकावट नहीं डालनी। जबकि इमरान खान ने यह कहा कि आप फिक्र न करें। लाहौर हाई कोर्ट ने पीटीआई अरकान के इस्तीफे मंजूर करने का नोटिफिकेशन कलअदम करार देते हुए कहा कि अरकान को इस्तीफे वापस लेने के लिए स्पीकर के सामने पेश हों और स्पीकर कौमी असम्बली को हिदायत दें कि तमाम मेंबरान को दोबारा सुनकर फैसला करें। मुज़म्मिल साहब, लाहौर के इस फैसले को आप कैसे देखते हैं? क्या तहरीक इंसाफ ऐवान में वापस आ रही है? देखिए, लाहौर हाई कोर्ट के फैसले की इंटरप्रिटेशन ये है कि स्पीकर इस्तीफ़ों को दोबारा सुने, हर रुकन को बुलाएं आएँ और उससे पूछें कि क्या आपने इस्तीफ़ा दिया है। अब अगर हाई कोर्ट के हुक्म की रोशनी में स्पीकर सबको बुलाएंगे तो वो कहेंगे हमने इस्तीफ़ा नहीं दिया है, क्योंकि इस वक्त पीटीआई की स्ट्रेटजी है कि उन्होंने इस्तीफ़े नहीं दिए हैं, वो अपने इस्तीफ़े वापस लेना चाहते हैं। लिहाजा वो सब कह देंगे कि हमने इस्तीफ़े नहीं दिए हैं और हाई कोर्ट के ऑर्डर की रोशनी में वो वापस आ जाएंगे। लेकिन सियासी मंजरनामा ये नहीं कहता कि ये इतना आसान है कि वो जाएंगे स्पीकर के पास, स्पीकर उनके इस्तीफ़े सुनेगा, उनको वापस कौमी असम्बली में आने का नोटिफिकेशन कर देगा। ये ऐसे नहीं होगा। मेरे ख़्याल में हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद स्पीकर कौमी असम्बली में एक रेजोल्यूशन लाएंगे कि क्या हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में स्पीकर को जो इस्तीफ़े मंजूर कर दिए हैं इनको दोबारा सुनना चाहिए। फिर ऐवान से अक्सरियती राय आ जाएगी कि स्पीकर को दोबारा सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है, एक दफ़ा जो फ़ैसला कर दिया है वो काफ़ी है। उसके बाद तहरीक इंसाफ कहती रहेगी कि हम लाहौर हाई कोर्ट ने कहा है आप दोबारा सुने, वो कहेंगे कि मुझे कौमी असम्बली ने दोबारा सुनने से मना कर दिया है, लिहाजा मैं दोबारा नहीं सुनूंगा। अच्छा मुज़म्मिल साहब, फिर इस फैसले का मकसद क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं इसके पीछे? देखिए, मैं समझता हूँ अदालतों को ऐसे फैसले नहीं देने चाहिए जिन पर अमल दरामद ना हो सके। या तो हाई कोर्ट क्लियर वाज़े फैसला देता आज कि ये लोग रुकन कौमी असम्बली हैं और ये जाकर ईवान में बैठें। ये जो बीच में एक शर्त लगा दी कि स्पीकर इनको सुनकर फैसला करें, उससे आपने वाइल्ड कार्ड फिर स्पीकर के हाथ में दे दिया। वो ऐवान में चले जाएंगे और ऐवान से मुस्तरद करा लेंगे कि मुझे दोबारा सुनने की ज़रूरत नहीं। यहाँ तो हाई कोर्ट को डायरेक्ट ऑर्डर करना चाहिए था कि जी वो इस्तीफ़े नहीं हुए, ये लोग आज से रुकने कौमी असम्बली हैं। वो एक बात होती, वो कहते जी हमें बहाल कर दिया है। अब लाहौर हाई कोर्ट ने उनको बहाल नहीं किया है, स्पीकर को दोबारा सुनने के लिए कहा है। स्पीकर दोबारा नहीं सुनेगा, एक एक करके सबको सुनना है, वो मुमकिन नहीं होगा। उतने में अगस्त आ जाएगा, असम्बली टूट जाएगी। स्क्रिप्ट यही है कि तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में वापसी का रास्ता नहीं दिया जाएगा। ये अलग बात है कि लाहौर हाई कोर्ट के इस फैसले के बाद 15 दिन बाद वो एक कंटेम्प्ट मूव करें। उस कंटेम्प्ट मतलब इसका मतलब इंगेज करना है पीटीआई को? नहीं, गवर्नमेंट तो नहीं एंगेज करना चाहती, बिल्कुल नहीं करना चाहती इन इस्तीफ़ों के मामले पे। वहाँ यकसुई है कि इन इस्तीफ़ों के बाद तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में वापस आने का मौका नहीं दिया जाएगा। अच्छा, एक और तासुर देखा गया कि जब इन लोगों ने पीटीआई की जानिब से इस्तीफ़े दिए गए थे तब भी बहुत खुशी का इजहार किया गया था। आज जब ये हाई कोर्ट का फैसला आया उसके बाद भी ये तासुर दिया गया कि बहुत खुशी हुई है कि इस्तीफ़े कलअदम करार दिए जा रहे हैं। तो मुज़म्मिल साहब, इनकी ये हंसी का मकसद, ये खुशी का मकसद समझ नहीं आ रहा। पता नहीं खुद पर ही हंस रहे होंगे। मतलब आप मेरी बात समझें, ये पहले अदालतों में गए थे कि हमारे इस्तीफ़े मंजूर नहीं होते, मंजूर हो गए तो ये अदालतों में चले गए कि हमारे इस्तीफ़े क्यों मंजूर हुए। मेरे ख़्याल में तहरीक इंसाफ के अंदर ये एहसास मौजूद है कि इस्तीफ़े देकर बहुत बड़ी गलती की गई है। कौमी असम्बली का मैदान खाली छोड़ दिया गया है और उस मैदान से पीडीएम ने चीफ जस्टिस को भी चैलेंज किया है,
पूरी अदलिया को चैलेंज किया है, इमरान खान को चैलेंज किया है और एक फ्री विकेट मिल गई पीडीएम को, कौमी असम्बली की, जहाँ से वो चौके छिक्के मारे, जो मर्ज़ी करे, उसे कोई रोकने वाला नहीं है। अगर इमरान खान और उनके 150 एमपीए वहाँ मौजूद होते तो कौमी असम्बली से तो कोई करारदाद भी बड़ी मुश्किल मंजूर होती, नंबर पूरे करते तो पूरी होते। तो इसलिए मैं समझता हूँ वो गलती का एहसास तो इमरान खान और तहरीक इंसाफ में मौजूद है, लेकिन देर बहुत हो गई है। अब मैं समझता हूँ कि वो अदालतों से कौमी असम्बली में वापस आने की जो कोशिश कर रहे हैं वो मुमकिन नहीं हो सकेगी। लाहौर हाई कोर्ट का ये फ़ैसला भी बहुत मुबहम फ़ैसला है, जिसमें वापसी का सीधा रास्ता नहीं है। स्पीकर कौमी असम्बली की करारदाद करा देगा कि ऐवान की राय लेता हूँ कि ऐवान मुझे दोबारा सुनने का इजाज़त देता है। ऐवान कहेगा दोबारा सुनने की कोई इजाज़त नहीं है। स्पीकर कहेगा कि मुझे ऐवान ने मना कर दिया। जैसे हमने पंजाब के इंतखाबात के बारे में कहा कि कौमी असम्बली ने पैसे देने से मना कर दिया, हुकूमत कहती है मेरा क्या कसूर है। वो कहेंगे, स्पीकर भी कहेगा मेरा क्या कसूर है। ईवान ने कहा कि अब आपने दोबारा नहीं सुनना, एक दफ़ा जो फैसला कर दिया वही हतमी है। हाई कोर्ट कौन होता है कौमी असम्बली के मामलात में इंटरफेयर करने वाला। लिहाजा मुझे नहीं लगता इसके बाद, वैसे तो आज सेनेटर अली जफ़र कह रहे थे कि अब इमरान खान कायदे इस पर इख्तलाफ हो जाएंगे, लेकिन मुझे दिल्ली दूरस्त लगता है कि मौजूदा असम्बली में वो PTI को वापस नहीं आने देंगे जब तक कि अदलिया कोई ब्लैंकेट ऑर्डर नहीं जारी करती, ठीक है, जिसमें वाजे हो कि ये कल जाके असम्बली के इजलास में शिरकत करेंगे, स्पीकर इनको रोक नहीं सकता, रोकने की सूरत में कंटेम्प्ट लगेगी, उसके साथ लिखा हो कि अगर इनको ऐवान के अंदर दाखिले से रोका गया तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, और फिर जो ऐसा कोई ऑर्डर आएगा तो फिर शायद जो वो स्पीकर हैं वो उनको जाने दें, जैसा कि तो अदम एतमाद के वक्त आया था कि नहीं करेंगे तो ये हो जाएगा। अच्छा मुज़म्मिल साहब, जिस तरह PTI इस टाइम सियासी कशीदगी का शिकार है, तहरीक इंसाफ इस वक्त शदीद दबाव का शिकार नजर आ रही है। एक तरफ मज़म्मती बयानात हैं, दूसरी जानिब पार्टी छोड़ने के ऐलानात भी सामने आ रहे हैं। क्या तहरीक इंसाफ ये बोझ उठा सकती है? हाँ, मेरा ख्याल है अगर वोट बैंक मौजूद रहे तो लोगों के जाने का फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ना हमने देखा है जहांगीर तरीन और अलीम खान भी तो चले गए ना। PMLN में से चौधरी निसार चले गए जो वाइस कैप्टन समझे जाते थे, आप समझे, जिनके बगैर PMLN की के ओपनिंग बैट्समैन थे, सबसे इंपॉर्टेंट थे नवाज शरीफ के बाद। तो इसलिए हमने ये देखा है कि जिन जमातों का वोट बैंक है वहाँ से अफराद के निकलने का इतना नुकसान नहीं होता, सिर्फ उन विनिंग हॉर्सेस के जाने का नुकसान होता है जिनके हल्के हैं। और खान साहब की जानिब से भी तो ये कहा गया ना कि उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं एग्री करता हूँ कि खान साहब की जो वोट बैंक है उसको इन लोगों के जाने से फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ये ईवान इक़्तिदार की सियासत है। जैसे कि जो साउथ पंजाब के 10 MPs ने कहा कि हम अब तहरीक इंसाफ के साथ नहीं चलेंगे। ये दुरुस्त है कि इमरान खान ने उन 10 के 10 MPs को टिकट नहीं दिया, उनकी जगह नए लोगों को टिकट दे दिया हुआ है। लेकिन सवाल ये है कि जब उनको टिकट ही नहीं दिया गया तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों कराई गई? ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए कराई गई थी कि 10 MPs की कि ये बात चल रही थी कि अगर पंजाब के इंतखाबात नहीं हो सकते तो सुप्रीम कोर्ट में ये कहा जाए कि आप फिर पंजाब असम्बली बहाल कर दें, ताकि एक मैंडेट वाली हुकूमत तो हो, चौधरी परवेज़ इलाही को और पंजाब असम्बली को बहाल कर दें। इन 10 MPs की प्रेस कॉन्फ्रेंस में से ये मैसेज दिया गया इमरान खान को कि अगर आप पंजाब असम्बली बहाल भी कराएंगे तो वज़ीर आला आपका नहीं होगा, आपसे हमने 15-20 वोट तोड़ लिए हुए हैं, वो लोग आपको एतमाद का वोट नहीं देंगे, लिहाजा वहाँ वज़ीर आला फिर नून लीग का आ जाएगा। ये एक्सरसाइज का आपको कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होने लगा। ये वो सिग्नल्स हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज़, रियासत, इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया सब एक दूसरे को देते हैं और हमें समझ पार्टी के जो अरकान इस्तीफ़ा दे रहे हैं उससे इमरान खान बौखलाहट का शिकार नहीं होंगे? मैं नहीं समझता। अभी किसने दिया है? मतलब कि मीन असलम नॉन एंटिटी, पार्टी छोड़ने की बातें तो की है ना, नहीं बेशक की है। अभी आप समझे उनके अभी सबसे इम्पोर्टेंट फैसला होगा शाह महमूद कुरैशी का, इम्पॉर्टेंट फैसला होगा परवेज़ खटक का, इम्पॉर्टेंट फैसला होगा फवाद चौधरी का। लेकिन ना जो उनके ओपनिंग बैट्समैन है असद उमर का फैसला बहुत इंपॉर्टेंट होगा, असद कैसर का फैसला बहुत इंपॉर्टेंट होगा, अमीन असलम या ये MPs का फैसला तो इंपॉर्टेंट नहीं है, और ये लोग तो अभी PTI छोड़ने के लिए तैयार नहीं है ना। बिल्कुल नहीं है। अच्छा, इमरान खान साहब ने एक और बात कही है कि वो 11 महीने से मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, जबकि वो अपने दौरे इक़्तिदार में कभी भी मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं थे ऑपोजिशन से। तो मैं आपसे जानना ही चाहूँगी कि वो उनकी जानिब से कहा गया है कि हम 11 महीने से मुज़ाकरात का कह रहे हैं, लेकिन एक तरफा मुज़ाकरात नहीं हो सकते। जिस तरह की मुल्क की सियासी सूरत हाल है, जितनी कशीदगी पाई जा रही है, आप समझते हैं कि हुकूमत इस वक्त भी मुज़ाकरात कर लेगी?
नहीं, अब इमरान खान से मुज़ाकरात हुकूमत नहीं करेगी। शायद 9 मई से पहले हुकूमत की ख्वाहिश थी कि इमरान खान साहब के साथ अक्टूबर के इंतखाबात पर मुआहिदा हो जाए, और जब सुप्रीम कोर्ट के कहने पर मुज़ाकरात हुए उसमें अक्टूबर में इंतखाबात पर पीटीआई को मनाने की बहुत बात की गई। लेकिन उस वक़्त इमरान खान साहब ने कहा कि कौमी असम्बली तोड़नी है तो 14 मई तक तोड़ दें, वरना हमें कबूल नहीं है। लेकिन 9 मई के बाद इमरान खान सियासी तौर पे ऐसी पोजीशन में नहीं है अब कि वो पीडीएम को डिक्टेट कर सकें। पीडीएम के अंदर एक सोच है कि इमरान खान काबू में आ गया है। वो जो पिछले 2 साल से काबू में नहीं आ रहा था, वो शायद अब पीडीएम का ख्याल है कि हम बोतल में बंद कर सकते हैं। उनका ख्याल है कि इस्टेब्लिशमेंट भी उस नहज पे आ गई है जहां पहले नहीं थी, चीज़ें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे आ गई हैं, लिहाजा यहां से इमरान खान को नई पॉलिटिकल लाइफ ना दी जाए। इस वक्त मुज़ाकरात इमरान खान की नई पॉलिटिकल लाइफ है, उन्हें नई सियासी ज़िंदगी मिलेगी अगर उनके साथ पीडीएम बैठ जाए, इस्टेब्लिशमेंट बैठ जाए, सब बैठ जाएं। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस वक्त उनको न्यू पॉलिटिकल लाइफ देने के कोई मूड में नहीं है। इमरान खान को अपनी ज़िंदगी का रास्ता खुद ही निकालना होगा, कोई उनका हाथ पकड़ने के लिए तैयार नहीं होगा। मुज़म्मिल साहब, उम्मीद की जा सकती है कि कोई फ्लेक्सिबिलिटी निकल सकती है, कोई रास्ता निकल सकता है इमरान खान के और पीडीएम के दरमियान? एग्जैक्टली नहीं, मुझे नहीं लगता इस वक्त कोई रास्ता नहीं। मुज़ाकरात होते नजर नहीं आ रहे। मुझे तो आप बिल्कुल क्या नहीं देख रहे हैं कि इंतखाबात अक्टूबर में ही होंगे और इंतखाबात आपको अक्टूबर में होते नजर आ रहे हैं? हाँ, अगर ये आर्मी एक्ट के तहत एफआईआर्स हो गई और ट्रायल आर्मी एक्ट के तहत शुरू हो गए और मिलिट्री कोर्ट्स बन गई और ये जो स्क्रिप्ट बन रहा है उसके मुताबिक चीज़ें चल पड़ी तो अक्टूबर में इंतखाबात हो सकते हैं। क्योंकि आप देखें ना, पीटीआई की बहुत सी बड़ी लीडरशिप जो है वो इन एफआईआर्स की जद में आ जाएगी और इन सज़ाओं की जद में आ जाएगी। आप देखें ना, डॉक्टर यास्मीन राशिद हैं, एजाज चौधरी हैं, उमर चीमा हैं, हसान न्याजी हैं, मतलब अगर देखा जाए फैसलाबाद में अली अफजल साई हैं, हामिद रज़ा हैं, मुल्तान में हैं, मियाँ वाली में है, हर शहर में, गुजरांवाला में, जहाँ उनकी मेन लीडरशिप है उसके ऊपर वहाँ आर्मी एक्ट के तहत एफआईआर दें। क्योंकि एक मिलिट्री कोर्ट नहीं बननी है, जिस शहर में ये वाक़या हुआ वहाँ के लिए अलग अलग एफआईआर है और अलग अलग अदालत बननी है। तो मुश्किल हो जाएगा इतनी सारी मुकदमात के बाद, मिलिट्री कोर्ट्स के बाद पीटीआई के लिए इलेक्शन में जाना, इमरान खान के लिए जाना, और अगर इमरान खान जेल में चले गए तो एक डिप्रेशन ज़रूर आ जाएगा पीटीआई में, मैं समझता हूँ। और पीडीएम ये सोच रही है कि उसके फ़ायदे में इंतखाबात करा दिए जाएं कि जब पीटीआई का वोटर डिप्रेस हो और वो बैलेट तक ना आ सके, उस मौके पर इलेक्शन करा दिए जाए। अच्छा, जिस तरह बातें की जा रही है मिलिट्री कोर्ट्स की, और अगर ये बनते हैं और मुकदमात चलते हैं तो आप समझ रहे हैं कि फिर तो ताख़ीर का शिकार होगा जब ये फैसले आएंगे, उसके बाद इलेक्शन अक्टूबर नवंबर में जाने की बातें। लेकिन आपसे सवाल ये करूंगी, क्या हुकूमत को इस तरह इन मिलिट्री जो कोर्ट्स में मुकदमात चलाने की बातें की जा रही हैं उससे सियासी फ़ायदा पहुँचेगा? बहुत सियासी फ़ायदा। लेकिन ना, जो नैब कोर्ट्स के मुकदमात थे पीडीएम पर, पीएमएलएन पर, पीपीपी का, उसका इमरान खान को सियासी फ़ायदा नहीं पहुंचा। क्या नवाज शरीफ की नाअहली का इमरान खान को सियासी फ़ायदा नहीं पहुंचा? क्या शहबाज शरीफ की और आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर की कैद का इमरान खान ने सियासी फ़ायदा नहीं उठाया है? जब आपका सियासी हरीफ मुश्किल में जाता है आपको सियासी फ़ायदा होता है उससे। आज इमरान खान नैब में 60 अरब में फंस जाएं, मिलिट्री कोर्ट्स में फंस जाएं और केसेस में फंस जाएं, उसका यकीनन वो सियासी फ़ायदा लेना चाहेंगे। अगर उनके नतीजे में कोई गिरफ्तारी हो जाती है, कोई सज़ा हो जाती है, अगर कुछ नहीं होता, जैसे कि आज जब मैं और आप बात कर रहे हैं अभी तक कुछ नहीं हुआ, अभी तक तो इमरान खान ने सर्वाइव किया है। चाहे 140 एफआईआर दें, चाहे 180 एफआईआर दें, इमरान खान ने सर्वाइव किया है। अगर वो एक रात के लिए गिरफ्तार भी हुए हैं तो सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें बाहर निकाल लिया है। इमरान खान तो कहते हैं कि मैं लास्ट बॉल तक खेलूंगा और मैं खिलाड़ी और मैं हार नहीं मारूंगा। हाँ, आजकल तो बातें बहुत ये भी हो रही थी, पिछले दिनों बहुत सारे लोगों ने कहा कि इमरान खान के बाहर जाने की बातें हो रही हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि इमरान खान मुल्क से बाहर जाएंगे। उसकी भी 2 वजूहात हैं। पाकिस्तान की रियासत या एस्टेब्लिशमेंट उसको बाहर भेजती है जिसको वो यहाँ से बैठ के कंट्रोल कर सके। इमरान खान को बाहर भेज दिया तो इन्हें कंट्रोल कैसे करेंगे? लिहाजा मेरा ख्याल है इमरान खान के बाहर जाने का कोई चांस नहीं है। उन्होंने आज वैसे खुद भी कहा है कि मैं बाहर जाने में दिलचस्पी नहीं रखता, उनको बाहर जाने भी कोई नहीं देगा और वो जा भी नहीं रहे हैं।
मुज़म्मिल साहब, क्या इमरान खान और हुकूमत के दरमियान किसी भी मुल्क से सालसी की कोई पेशकश की गई है? क्या कहते हैं आप? मैं नहीं समझता। ये ज़रूर है कि सदर आरिफ अलवी ने गुज़श्ता दिनों में बहुत से सफ़ीरों से मुलाकात की है, जिनमें कतर हैं और दीगर ममालिक हैं, और उन्होंने ये मुलाकातें जो हैं इनमें दफ्तर ख़ारजा के अफसरान को नहीं बिठाया है। अमूमन जब सदर ममलिकत या वज़ीर आज़म किसी मुल्क के सफ़ीर को मिलते हैं तो फ़ॉरेन ऑफिस का एक बंदा ज़रूर साथ बैठता है नोट्स लेने के लिए, लेकिन सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने जो मुलाकातें की हैं उसमें उन्होंने दफ्तर ख़ारजा के किसी बंदे को नहीं बिठाया, 1 on 1 की हैं, जिनसे ये तासुर लिया जा रहा है कि ये मुलाकातें उन्होंने इसलिए की हैं ताकि वो सफ़ीर अपने अपने मुल्कों को कहें कि इमरान खान के लिए दबाव डाला जाए। फिर हमने देखा अमेरिका में 65 कांग्रेसमैन का ख़त भी सामने आया है, जिसमें 65 कांग्रेसमैन ने सेक्रेटरी ऑफ स्टेट टोनी ब्लिंकन को ख़त लिखा है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ के हालात ठीक नहीं हैं। इमरान खान के लिए ख़त लिखा है। फिर ज़ल्म खलीलज़ाद का नया बयान भी इमरान खान के हक़ में आया है। कल तक जो इमरान खान कहते थे कि मुझे अमेरिका ने निकाला है, आज अमेरिका उन्हें वापस लाने के लिए बेताब है, लेकिन हमें इंटरनेशनल प्रेशर नज़र आता है। ये 65 कांग्रेसमैन का ख़त को इग्नोर करने वाली बात नहीं है। इसी तरह और किसी मुल्क से अभी बात तो नहीं आई, लेकिन जब चीनी वज़ीर ख़ारजा इस्लामाबाद आए थे उन्होंने भी कहा था कि आप अपना पॉलिटिकल क्राइसिस को नेशनल कंसेंसस पैदा करें, और जब वो नेशनल कंसेंसस की बात कर रहे थे तो सब ने तासुर लिया कि वो कह रहे हैं कि इमरान खान से बातचीत करें। तो इसलिए ये कुछ चीज़ें तो ऑन दी रिकॉर्ड हैं, कुछ चीज़ें ऑफ दी रिकॉर्ड हैं। जो ऑफ दी रिकॉर्ड हैं वो कंफर्म नहीं है, उनका कहीं से कंफर्मेशन नहीं है, लिहाजा मैं और आप यहाँ उस पर बात नहीं कर सकते। मैंने तो उतनी चीज़ें बताई, जैसे आरिफ अलवी की मुलाकातें ऑन दी रिकॉर्ड मौजूद हैं, 65 कांग्रेसमैन का ख़त ऑन दी रिकॉर्ड मौजूद है, चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर का बयान ऑन दी रिकॉर्ड मौजूद है। लेकिन बहुत सारी ऐसी बातें भी हैं कि आर्मी चीफ साहब को किसी मुल्क ने कहा कि हम डायलॉग करा देते हैं, तो आर्मी चीफ साहब ने उस वॉज नॉट रिसेप्टिव ऑन इट, उन्होंने उसको उस पर कोई बात जवाब नहीं दी। फिर ये डेडलॉक कैसे ख़त्म होगा? मुझे तो अभी ख़त्म होता नहीं लगता है। लेकिन इस मुल्क में रेफरी का किरदार कौन अदा करता है? इस मुल्क में रेफरी का किरदार इस्टेब्लिशमेंट अदा करती है, जब वो दोनों को बिठा लेती है। लेकिन इस वक्त इमरान खान की लड़ाई इस्टेब्लिशमेंट के साथ है। अभी तो उन्हें एक रेफरी चाहिए जो उनके और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान सुलह कराए। अभी तो इमरान खान को एक ऐसा रेफरी चाहिए जो उनके और इस्टेब्लिशमेंट फ़ौज के दरमियान कोई ताल्लुकात को मामूल पर लाए, और जो इतना गम गुस्सा दोनों तरफ है उसको ठीक करे। लेकिन वो तो कह रहे हैं हम फ़ौज के साथ हैं, उनकी जानिब से तो बयान दिए जा रहे हैं। लेकिन फ़ौज तो ये समझती है ना कि 9 मई को जो कुछ हुआ है वो इमरान खान के कहने पे हुआ है। लेकिन फिर उन्होंने मजम्मत भी तो की है ना इमरान खान। देखिए, मजम्मत उन्होंने 4 दिन बाद की है जाके। अब मजम्मत उन्होंने कहा जब उनकी आरिफ अलवी ने भी कर दी, जब फवाद चौधरी ने भी कर दी, जब सब ने कर दी, तो इमरान खान साहब के पास, इमरान खान साहब का पहला रिएक्शन ये था कि अगर मुझे गिरफ्तार करेंगे तो यही रद्द-ए-अमल आएगा। लेकिन मेरा ख्याल है जब उनकी पार्टी ये प्रेशर नहीं बर्दाश्त कर पा रही तो उन्होंने मजम्मत की है। देखिए, मजम्मत तो ये होती कि इमरान खान साहब जिना उसका दौरा कर लेते, वहाँ जाके फूल रखते, जैसे सारे वॉक्स ऑफ लाइफ के लोग जा रहे हैं वो चले जाते, और वो जिना हाउस का दौरा कर लेते और कहते कि ये बहुत गलत हुआ है, हम इसको दोबारा बनाएंगे। वो माजरत कर लेते कि जिन फौजी तनसीबात पर हमले हुए हैं, शहदा की यादगारों को जिस तरह तोड़ा गया है, वो कहते ये गलत हुआ है। जो उनके लोग जिना हाउस के बाहर मौजूद थे या शहदा के बाहर मौजूद थे, जो लोग GHQ के बाहर मौजूद थे, वो कहते मैं इन सब को पार्टी से निकाल रहा हूँ, ये मेरी पॉलिसी नहीं है, मैं इनकी बुनियादी रुकनीत मुअत्तल करता हूँ जब तक ये कानून से खुद को बेगुनाह ना करार देते हैं। क्योंकि इमरान खान साहब का तो ये नैरेटिव रहा है कि जब आप पर इल्ज़ाम लग जाए तो जब तक आप बेगुनाह ना हो जाएं आपको स्टेप डाउन कर देना चाहिए। लेकिन अगर उन सब लोगों को इमरान खान अपनी पार्टी में भी रखेंगे, मसलन एजाज चौधरी साहब की जो ऑडियो है कि हमने रैनसैक कर दिया, अगर वो बदस्तूर PTI सेंट्रल पंजाब के सदर हैं, अगर और लोग मौजूद हैं, तो फिर ये सवाल फिर होगा कि क्या ये मजम्मत पॉलिटिकल प्रेशर में है या दिल से है। अच्छा ठीक है, मुज़म्मिल साहब आप क्या समझते हैं कि खान साहब की जानिब से मजम्मत ताख़ीर का शिकार क्यों हुई है? वजह क्या है इसके पीछे? मेरे ख्याल में खान साहब करना नहीं चाहते थे। देखिए ना, उन्हें सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन भी कहा, जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिहा किया उस दिन भी उन्होंने, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें कहा कि आप बाहर जाके बयान दीजिएगा, उन्होंने नहीं दिया था। उसके बाद उन्हें हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी कहा गया कि जो कुछ हुआ है वो गलत है, आप उसकी मजम्मत करें, उन्होंने फिर भी नहीं दिया था।
وہ ڈیلے کرتے گئے لیکن میرا خیال ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر اتنا پریشر بن گیا کہ ان کے پارٹی کے لوگوں نے کہا کہ یہ غلط ہو گیا ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے، ہم اس کو سپورٹ نہیں کر سکتے۔ آپ دیکھیں نا، ان کے سب سے بڑے سپوکس مین تو فواد چودھری ہیں۔ مطلب عمران خان کا مقدمہ میڈیا میں تو فواد چودھری لڑتے ہیں۔ اگر فواد چودھری اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ کہتے ہیں کہ جنہوں نے یہ کیا ہے ان کو سزا دے دیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں، تو عمران خان کے لیے مشکل ہے نا۔ اگر شاہ محمود بھی نکل کر یہ کہہ دیں گے، اسد عمر پہلے کہہ چکے ہیں، تو میرے خیال میں عمران خان نے لیٹ ضرور کیا اور پریشر میں آ کے کیا ہے، اس لیے اس کا اتنا وزن نہیں ہے جو وہ سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے کہہ دیتے تو اس کا وزن تھا۔ ٹھیک ہے مزمل صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا، بریک کا وقت پہ جاتے ہیں، واپس آتے ہیں، پھر دوبارہ کنٹینیو کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بلوچستان کے ضلع یوب میں امیر جماعت اسلامی پاکستان سے راج الحق کے قافلے پر حملہ ہوا ہے اور یہ حملہ ان کے خطاب کرنے سے پہلے ہوا ہے۔ مزمل صاحب، آپ کے پاس اس حملے کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟ دیکھیں، زوب میں سراج الحق صاحب کا جلسہ تھا، شہر سے تھوڑا باہر ان کو ریسیو کر کے جلسہ گاہ میں لے جانا تھا، جہاں کارکنوں نے انہیں ریسیو کر کے پھر ایک ریلی کی صورت میں جلسہ گاہ میں لے کے جانا تھا۔ ٹھیک ہے مزمل صاحب، آپ کے تجزیے پر بھی آتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سیکریٹری جنرل جماعت اسلامی امیر العظیم صاحب۔ آپ کے وقت دینے کا بہت شکریہ پروگرام میں۔ امیر العظیم صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی، بلوچستان کے علاقے زوب میں جو دھماکہ ہوا ہے، انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ زندگی موت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ آپ سے یہ سوال ہے کہ کس نوعیت کا دھماکہ تھا؟ جب دھماکہ ہوا تو ماحول کیسے تھا؟ اور اس کے ساتھ ساتھ سراج الحق صاحب اس وقت کہاں پر تھے اور دھماکہ ہونے کے بعد ان کو کہاں پر منتقل کیا گیا تھا؟ دیکھیے، وہ گاڑی میں تھے سراج الحق صاحب۔ وہ آج صبح اسلام آباد سے کوئٹہ گئے ہیں باہر، اور کوئٹہ سے پھر زوب شام 4 بجے کے بعد کا ٹائم لیا ہوا تھا زوب کے جلسے کا۔ اور جب وہ زوب کے بالکل قریب پہنچے ہیں تو شہر کے باہر سڑک کے دونوں طرف ان کے استقبالیہ لائنیں موجود تھیں۔ بس اسی دوران یہ حملہ ہوا ہے۔ وہ حملہ آور جو آ کے گاڑی سے ٹکرایا ہے اور دھماکہ ہوا ہے۔ فوٹیج بھی ظاہر ہے کہ موجود ہے۔ وہاں پر گاڑی بھی محفوظ رہی ہے، گاڑی کے اندر سوار سراج الحق صاحب اور جماعت کے باقی لوگ بھی محفوظ رہے ہیں۔ ایک چھوٹا بچہ تھا، وہ ذرا نسبتاً زخمی ہوا ہے، اور ایک بزرگ، ایک نوجوان تھے، ان کو کچھ چوٹیں آئی ہیں، بلیڈنگ وغیرہ کچھ۔ امیر الدین صاحب، مزمل سہروردی بول رہا ہوں، کسی نے ذمہ داری قبول کی ہے؟ بی ایل اے نے کسی؟ یہ ابھی تک تو ہمارے علم میں نہیں آیا کہ کسی نے کوئی ذمہ داری لی ہو، لیکن ظاہر ہے کہ بلوچستان میں ایک طویل عرصے سے جس طرح کی تخریب کاری ہو رہی ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے، اور بہرحال یہ کوئی تھریٹ آپ کو کسی تنظیم کی طرف سے آیا ہو؟ نہیں، ابھی تک ہمیں کہیں پر کسی طرف سے کوئی تھریٹ جو ہے وہ کبھی بھی نہیں آیا آج تک۔ کیونکہ آپ گوادر میں جماعت اسلامی کی پریزنس ہم دیکھ رہے ہیں ہدایت الرحمان صاحب کے ذریعے، اب آپ زوب جا رہے ہیں، تو بلوچستان میں جماعت اسلامی کافی جگہ اب نظر آ رہی ہے، تو کیا اس پر کوئی بھی ہے جو وہاں کے عسکری تنظیمیں ہیں وہ آپ کو ٹارگٹ کر رہی ہیں اب؟ ہاں، نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی ہمیں ٹارگٹ کا کوئی فائدہ انہیں مل سکتا ہے۔ دیکھیے، ٹارگٹ تو پورا ملک ہے، پوری قوم ہے۔ تو سراج الحق صاحب کچھ بام پروف، بلٹ پروف گاڑی میں تھے یا ویسے؟ نہیں، میرا خیال یہ ہے کہ گاڑی تو یہ سادہ تھی، کوئی مطلب بم پروف گاڑی نہیں تھی۔ دو چیزیں ہو سکتی ہیں، یہ تو اب پولیس اس کو بتائے گی۔ جو میں نے فوٹیج دیکھی اور وہاں کے ساتھیوں کے ساتھ جو رابطہ ہوا میرا، جس میں وہ کہتے ہیں کہ یا تو اس کی جو جیکٹ تھی اس کا کچھ حصہ اڑا ہے اور کچھ حصے کا کوئی گویا کنیکشن لوز ہو گیا، یا کچھ ایسا معاملہ ہوا کہ وہ مکمل اس طرح کا دھماکہ نہیں ہوا۔ کچھ چیزیں تو اوپر کی طرف گئی ہیں، اور اس کی لاش بھی پوری کی طرح وہاں پر موجود تھی۔ اس کو زخم ضرور آئے ہوئے تھے، بلیڈنگ ہوئی ہے، اور موقع پر ہی اس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اور ڈیتھ سے پہلے اس نے اپنا سر بھی ہلایا ہے، اپنا ہاتھ بھی ہلایا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگر اس کی تلاشی ہوگی تو پتہ لگے گا کہ بارود کتنا تھا، کچھ پھٹا کچھ نہیں پھٹا، جس کی وجہ سے وہاں پر کوئی بہت بڑی تباہی نہیں ہوئی۔ جو مطلب اس نے اپنے آپ کو اڑایا وہ بالکل لوگوں کے بیچ میں،
اگر یہ بالکل کوئی جیکٹ مکمل طور پہ پھٹتی یا اس میں کچھ اتنا بارود ہوتا تو گاڑی کے اندر جو لوگ تھے ان کو بھی نقصان ہونا تھا، اور گاڑی کے باہر جو ارد گرد اس بمبار کے قریب آپ کی سراج الحق صاحب سے بات ہوئی ہے اس کے بعد؟ جی، سب سے پہلے انہوں نے مجھے ہی فون کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ ابھی یہاں پر ایک دھماکہ ہوا ہے اور گرد جو ہے وہ چاروں طرف سے گاڑی کے گرد ہوئی ہے، تو ہم تو یہ سمجھے ہیں کہ یہ کوئی استقبالیہ جیسے کوئی پٹاخے یا اس طرح کی کوئی چیز ہوئی ہے، لیکن جیسے ہی یہ گرد بیٹھی ہے تو پتہ لگا کہ ایک آدمی جب وہ سڑک کے اوپر مر رہا ہے تو اس سے اس کے بعد انہوں نے جلسے سے بھی خطاب کیا ہے جو میں نے دیکھا ہے، اور جلسہ تو ہوا ہے اس کے بعد بھی؟ جی ہاں بالکل. اس کے بعد ظاہر ہے کہ 2-3 جو لوگ زخمی تھے ان کو فرسٹ ایڈ کے لیے لے کر گئے ہیں، اور اس کے بعد پھر جلسے گاہ کے اندر وہ گئے ہیں اور پھر جلسہ ہوا ہے وہاں پر. اچھا امیر العظیم صاحب، مقامی انتظامیہ کی جانب سے سیکیورٹی اقدامات کیا مؤثر تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا حکومت نے کوئی پیشگی اطلاع دی تھی اس حوالے سے؟ نہیں، ابھی تک تو ہمارے پاس اس طرح کی کوئی اطلاع نہیں تھی کہ یہاں پر کوئی تھریٹ ہے، اور اگرچہ بلوچستان میں بسا اوقات جب ہمارے دورے ہوتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں ہمیں ضرور کبھی کبھار جو ہے وہ انتظامیہ دیتی ہے، اور اس پہ پھر ہم تھوڑا سا کانشیس ہو جاتے ہیں. یعنی ایسا نہیں ہوا کہ کبھی ہم نے اپنے کو پروگرام یا جلسے منسوخ کیے ہوں، لیکن یہ کہ کانشیس ضرور ہو جاتے ہیں، اور انتظامیہ بھی پھر اس کے لیے کچھ آؤ بھگت اور کچھ خیال کرتی ہے. لیکن اس دفعہ تو انتظامیہ بھی کم از کم اس جلوس میں کہیں اس طرح سے نظر نہیں آئی. بعد میں بہرحال جلسے کے لیے انہوں نے اس کو ضرور کور کیا ہے. بہت شکریہ امیر العظیم صاحب ہمارے ساتھ بات کرنے کا. سراج الحق صاحب خیریت سے ہیں؟ وہ یہ ہے کہ جو جیکٹ پھٹ رہے وہ پوری نہیں، اس سے جیکٹ کھلی اور وہ میں خیال ہے پورا بلاسٹ نہیں ہوا، اس وجہ سے بچت ہو گئی. اگر وہ پورا بلاسٹ ہو جاتا تو وہ پھر گاڑی کے بالکل ساتھ تھا تو پھر نقصان زیادہ ہو جاتا. بالکل. مزمل صاحب، آج زمان پارک میں بھی پنجاب پولیس کی جانب سے سرچ آپریشن کرنا تھا، تو آپ کے پاس کیا اس حوالے سے اطلاعات ہیں سرچ آپریشن کے حوالے سے؟ میرے خیال میں سرچ آپریشن تو نہیں ہوا. 3-4 لوگ گئے ہیں، کمشنر وغیرہ عمران خان سے ملے ہیں، کوئی گھر کے حصے انہوں نے دیکھے ہیں، لیکن وہ جو کہہ رہے تھے کہ 400 پولیس اہلکار لے کر جائیں گے اور یہ کریں گے، وہ میرا خیال ہے نہیں ہوا. میرا خیال ہے یہ گیم جو تھی نا، یہ بلف کی گیم تھی کہ گورنمنٹ بلف کر رہی تھی عمران خان صاحب کے ساتھ. عمران خان صاحب کیا کرتے ہیں اس بلف کے نتیجے میں، لیکن میرا خیال ہے عمران خان نے بہت سینسبلی بیہیو کیا. جو انہوں نے پہلے میڈیا کو پورا گھر دکھا دیا. دیکھیں، اگر وہ کہتے ہیں میں نے تلاشی نہیں دینی ہے تو پھر ایک تنازع کھڑا ہو جاتا. میرے خیال میں کیلکولیشن یہ تھی کہ جیسے لاسٹ ٹائم وارنٹ کی تعمیل نہیں ہو رہی تھی اور 2 دن لڑائی چلتی رہی اور پیٹرول بم مارے گئے، تو میرے خیال ہے کہیں خیال یہ تھا کہ جب کہا جائے گا کہ عمران خان صاحب تلاشی دیں تو عمران خان کہیں گے میں نے اپنے گھر کی تلاشی نہیں دینی. جب وہ کہیں گے میں نے تلاشی نہیں دینی ہے تو یہ کہیں گے ہم نے تلاشی ضرور لینی ہے. وہ کہیں گے نہیں دینی ہے، یہ کہیں گے ضرور لینی ہے، تو ایک تنازع پیدا ہو جائے گا. لیکن میرا خیال ہے عمران خان نے سمارٹلی کھیلا. اس نے بڑے آرام سے کہا کہ میں تلاشی دینے کے لیے تیار ہوں. کل انہوں نے میڈیا کو اپنے گھر کا پورا دورہ کرا دیا. لیکن نگران وزیر اطلاعات عامر میر کی جانب سے کہا گیا کہ میڈیا کو گھر نہیں دکھایا گیا، تو اس حوالے سے کیا؟ اگر میڈیا کو نہیں دکھایا گیا تو آج ان کی ٹیم کو دکھا دیا، کمشنر کو دکھا دیا. جو میڈیا والے ہیں وہ کہتے ہیں ہمیں دکھایا گیا. انہوں نے کہا اگر آپ خواتین کے حصے میں جانا چاہتے ہیں تو 4 لیڈیز پولیس اہلکار لے آئیں اور خواتین والے حصے کی بھی تلاشی لے لیں. تو میرے خیال میں عمران خان نے فیئر پلے کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنے گھر کی تلاشی جب بھی آپ مانگیں دینے کے لیے تیار ہوں، کوئی ریزسٹنس نہیں کروں گا. سرچ وارنٹ لے آئیں، لیڈیز پولیس اہلکار لے آئیں، جس حصے کی چاہتے ہیں تلاشی لیں. اس سے میرا خیال ہے کہ یہ وہ جو پلان تھا نا کہ اگر وہ نہیں دیں گے تو بڑا ایشو بنے گا، سوالیہ نشان وہ نہیں بن سکا ہے. ورنہ ایسے لگتا ہے کہ عمران نے واقعی کسی کو چھپایا ہوا ہے. ویسے تو دیکھیں نا بہت سارے لوگ عامر میر کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ 30 سے 40 دہشت اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 8 لوگ پکڑ لیے ہیں جو وہاں سے بھاگنے گئے تھے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے سچویشن کو ڈیفیوز کیا ہے. ورنہ یہ ان لائک عمران خان ہے کہ وہ یوزیلی تو ایسے موقع پر محاذرائی یا درجہ حرارت بڑھا دیتے ہیں، لیکن اس بار عمران خان نے بالکل اس کو ڈیفیوز کر دیا اور کہا کہ ہاں ہم تلاشی دینے کے لیے بھی تیار ہیں، ہم میڈیا کو بھی گھر دکھائیں گے. آپ بھی جب آئیں تو کیمرے لے کر آئیں، اکیلے نہ آئیں، سارے میڈیا کو ساتھ لے کر آئیں تاکہ جو نکلے سب کو ہے. تو میرے خیال میں اس سے جو وہ ایک پلان تھا ہوگا، جو سوچا گیا ہوگا، وہ ہوا نہیں اور عمران خان نے اس کو الٹ دیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان کی سمارٹ موو تھی کہ انہوں نے سچویشن کو ڈیفیوز کیا ہے اور تلاشی کو ایشو نہیں بننے دیا. مزمل صاحب، ماضی میں بھی جس طرح اگر ہم بات کریں، پولیس عمران خان کو ان کی رہائش گاہ گرفتار کرنے گئی
اور ناقابل ضمانت وارنٹ ہونے کے باوجود ان کو گرفتار نہیں کر سکی، اور آج سرچ آپریشن جو کرنا تھا وہ بھی نہیں ہوا عامر میر کی جانب سے جس طرح کہا گیا تھا. تو آپ سمجھتے ہیں عمران خان کی گرفتاری ممکن ہو سکتی ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جس طرح دہشت گردوں کی باتیں کی جا رہی ہیں، 30 سے 40 لوگوں کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ دہشت گرد زمان پارک میں چھپے ہوئے ہیں، اور 6 سے 7 لوگوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہیں اریسٹ کر لیا گیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کیا یہ عمران خان کے اوپر کوئی اٹیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ نہیں، دیکھیں، جو لوگ، بہت سارے لوگ ابھی پکڑے نہیں گئے ہیں جو لاہور میں جناح ہاؤس پہ گئے ہیں. مثلا حسان نیازی صاحب ابھی تک نہیں پکڑے گئے ہیں. اور کل ایک شو میں ایک شو میں ہمایوں اختر صاحب کہتے تھے کہ وہ تو زمان پارک میں ہی رہتے ہیں. اب پولیس کو حسان نیازی صاحب کی تلاش ہے، تو ایک رائے ہے کہ کہیں وہ زمان پارک میں نہ چھپے ہوں، ایک رائے ہے کہ وہ زمان پارک میں نہیں چھپے ہوئے کہیں اور انڈر گراؤنڈ ہیں. لہٰذا یہ تو دیکھنا پڑے گا کہ کون کہاں ہے. لیکن عمران خان نے فیئرلی کہا کہ میرے گھر کوئی نہیں چھپا. لیکن اب تو تلاشی دے دی، اب تو یہ باتیں نہیں ہونی. اب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ حسان نیازی وہاں چھپے ہوئے ہیں یا اور جو 2 4 5 6 لوگ جو وہاں پر موجود تھے اور وہ اب تک پولیس کی گرفت میں نہیں آئے، ان کے CCTV کیمروں کی فوٹیجز موجود ہیں، ان سب کی گرفتاری کے لیے اگر ایک یہ شک تھا کہ وہ لوگ زمان پارک میں چھپے ہوئے ہیں، تو میرا خیال ہے عمران خان نے فیئرلی اس شک کو ختم کیا ہے کہ میرے پاس تو کوئی نہیں چھپا ہوا، آپ نے باقی تلاش کرنا ہے، آپ جا کے تلاش کریں. اب عمران خان تو ذمہ دار نہیں ہے ان کو پکڑوانے کا، بالکل پکڑنے کی ذمہ داری تو پولیس کی ہے. مزمل صاحب، نگران وزیر اطلاعات عامر میر نے جس طرح کہا کہ انویسٹیگیشن پراپر کی گئی ہے اور یہ کنفرمیشن ہے کہ جناح ہاؤس پر جو حملہ ہوا وہ پری پلان تھا. اور خان صاحب کی اگر بات کریں تو انہوں نے کہا کہ میں تو اریسٹ تھا اور میں تو گرفتار ہوا تھا، تو مجھے پتہ نہیں ہے کہ میرے اریسٹ ہونے کے بعد وہاں پر کیا ہوا. تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں، کچھ 650 کالز ٹریس کی گئی ہیں جیو فینسنگ کے ذریعے کہ جو لوگ جناح ہاؤس میں موجود تھے اور یہ کر رہے تھے وہ PTI کی لیڈرشپ سے رابطے میں تھے. ٹھیک ہے نا. اب یہ انویسٹیگیشن کا معاملہ ہے، ہمیں ابھی کوئی کنکلوژن نہیں ڈرا کرنا چاہیے. JIT بنی ہے، PTI کو اپنی وضاحت دینی چاہیے، لیکن آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ جناح ہاؤس کے باہر PTI کی لیڈرشپ موجود نہیں تھی. وہ کوئی لیڈر لیس کراؤڈ نہیں تھا کہ آپ کہیں کہ جی اس کراؤڈ کا تو کوئی لیڈر ہی نہیں تھا، وہ اپنے طور پہ تھا. دیکھیں، وہاں PTI کے سارے لیڈر موجود تھے، اندر جو ہو رہا تھا وہ باہر کھڑے تھے، تو اس لیے خود کو بری ذمہ تو نہیں وہ قرار دے سکتے. پھر جو بعد میں اعجاز چوہدری صاحب کی کال آئی کہ ہم نے رینسیک کر دیا ہے، پھر ایک تباہ کر دیا ہے، پھر ایک کال اور پکڑی گئی کہ سب کور کمانڈر کے گھر آ جائیں، ہم سب وہاں ہیں. تو میرے خیال میں کہیں نہ کہیں اونس PTI پہ آتا ہے. اب یہ پلاننگ کس سطح پر تھی؟ کیا عمران خان اس پلاننگ کا حصہ تھے یا یہ نچلی سطح پہ ہوئی تھی اور عمران خان کو اس کا علم نہیں تھا، یا یہ عمران خان نے خود ڈیزائن کیا ہوا تھا کہ جب میں گرفتار ہوں گا تو آپ نے ہر شہر میں فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانا ہے؟ کیونکہ کسی ایک شہر میں تو نہیں ہوا. بالکل، بل اگر لاہور میں ہوا ہے تو گجرانوالہ میں بھی ہوا ہے، فیصل آباد میں بھی ہوا ہے، میاں والی میں بھی ہوا ہے، سرگودا میں بھی ہوا ہے، ملتان میں بھی ہوا ہے. تو کہیں نہ کہیں ایک پالیسی ڈیسیژن لگتا ہے کہ آپ نے ملٹری انسٹالیشنز کو نشانہ بنانا ہے. یہ ڈیسیژن عمران خان کا تھا، مراد سعید کا تھا، اعجاز چوہدری کا تھا، اعظم سواتی کا تھا. یہ ڈیبیٹیبل بات ہو سکتی ہے. اس پہ انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. مزمل صاحب، عمران خان لاہور ہائی کورٹ اور انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش ہوئے اور 3 مقدمات میں انہیں ضمانت بھی مل گئی. عدالتوں سے تو خان صاحب کو ریلیف مل رہا ہے. لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں ضمانتیں کوئی ریلیف نہیں ہیں. مقدمات اپنی جگہ موجود ہیں. یہ ضرور ہے کہ ان کا ٹرائل نہیں شروع ہوا ابھی تک وہ ضمانتوں میں الجھے ہوئے ہیں، اور ضمانتوں کو بے وجہ ہی ایک ایشو بنا لیا گیا ہے. ضمانتیں تو عام آدمی کو بھی ملتی ہیں، لیکن آپ طریقہ کار پر بات کر سکتے ہیں. آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں کہ عمران خان کو ذرا اور ٹائمنگز میں ملی ہیں، جیسے سپریم گڈ ٹو سی یو پہ بہت لوگ اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ گڈ ٹو سی یو چیف جسٹس نہیں کہہ سکتے. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے ایک وکیل کو گڈ ٹو سی یو کہہ دیا، پھر چیف جسٹس صاحب نے بھی ایک وکیل کو بھی گڈ ٹو سی یو کہہ دیا، اس کو بیلنس کرنے کے لیے. چیف جسٹس نے اس کی کلیریفیکیشن بھی دی. ٹھیک ہے مزمل صاحب، صحیح ہے. ناظرین، یہاں پر وقت پر آپ بریک پہ جاتے ہیں تو نیکسٹ سیگمنٹ کا آغاز کریں گے واپس آ کے. ویلکم بیک ناظرین. تحریک انصاف کی رہنما شیر مزاری کو ضمانت کے باوجود 2 بار گرفتار کر لیا گیا. 2 بار ان کو کیوں گرفتار کیا گیا، آج اس حوالے سے سماعت بھی تھی. مزمل صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہوں گی،
پہلے انہیں گرفتار کیا گیا، پھر رہائی ملی، پھر گرفتار کیا گیا، کیا وجہ دیکھتے ہیں آپ؟ اسٹیبلشمنٹ، فوج، ان کے جو اینٹی فوج اسٹیبلشمنٹ بیانات ہیں اس کی وجہ سے ان کے بارے میں غصہ موجود ہے. اور آج تو ججز بھی آپ دیدہ ہو گئے کہ ہم آرڈر کرتے ہیں تو اس آرڈر کی ہماری ریٹ ختم ہو گئی ہے عدالت کی کہ ہم رہائی دیتے ہیں. ویسے ججز کو بھی سوچنا چاہیے کہ انہیں اتنے ایکسپیڈیشیس رہائیاں نہیں دینی چاہیے، دوسری سائڈ کو بھی ٹھنڈے ہونے کا موقع دینا چاہیے، لیکن بہرحال عدالت کی ایک ریٹ ہونی چاہیے. سب سے امپورٹنٹ بات جو ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے عدالت کے حکم پر رہائی لینے سے انکار کر دیا ہے. ان کو جو ایفیڈیوٹ جمع کرانے کے لیے کہا گیا ہے کہ آپ آئندہ احتجاج میں شریک نہیں ہوں گے، ایسی بات نہیں کریں گے، انہوں نے کہا ہے میں ایسا کوئی ایفیڈیوٹ جمع نہیں کراؤں گا، میری تو سیاست ختم ہو جائے گی کہ میں یہ بیان نہیں دوں گا یا میں احتجاج میں شرکت نہیں کروں گا پی ٹی آئی کے یہ وہ. تو ان کو جو عدالت نے رہائی دی ہے انہوں نے وہ رہائی قبول کرنے سے انکار کر دیا. ایک طرف تو شیریں مزاری کو رہائی دے رہے ہیں، حکومت نہیں ان کو رہا کر رہی، دوسری طرف حکومت شاہ محمود قریشی صاحب کو کہہ رہی ہے کہ آپ یہ ایفیڈیوٹ دے دیں جو عدالت نے دیا ہے، ہم آپ کو رہا کر دیتے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کہہ رہے ہیں میں نے یہ ایفیڈیوٹ نہیں دینا ہے، تو اس لیے وہ خود رہائی نہیں لے رہے ہیں، ان کو حکومت رہا کر نہیں رہی ہے. منظرنامہ ڈیفرنٹ ہے. مزمل صاحب، جس طرح عمران خان کی جانب سے اسپیشل اسد عمر اور شاہ محمود قریشی کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا تھا، سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ کیا عمران خان باقی رہنماؤں کی رہائی کا مطالبہ کرنا بھول گئے تھے یا پھر وجہ کوئی اور نظر آتی ہے؟ دیکھیں، اس پر آپ کو پتہ ہے فواد چوہدری صاحب کی بیگم ہبہ فواد نے ایک جو ہے وہ گلے والا ٹویٹ بھی کیا عمران خان صاحب کے ٹویٹ کو کہ آپ میرے خاوند کا، مسرت چیمہ کا، جمشید چیمہ کا اور 5-6 نام لکھ کے کہ آپ یہ نام اپنے ٹویٹ میں لکھنا بھول گئے. ایک لیڈر کے طور پہ عمران خان کے لیے سب برابر ہونے چاہیے. میرے خیال میں یہ درست ہے کہ اسد عمر ان کے سیکرٹری جنرل ہیں، شاہ محمود ان کے سینئر وائس چیئرمین ہیں اور دونوں ان کے نمبر 2 ہیں، ان کے بعد پارٹی وہ دونوں چلاتے ہیں، لیکن جو بھی گرفتاری دے رہا ہے وہ خود کو غیر اہم نہیں سمجھتا، وہ قربانی دیتا ہے. ون لائنر جواب آپ سے لینا چاہوں گی، جس طرح سیاسی جماعت کے رہنماؤں کو گرفتار کیا جا رہا ہے، اور کیا حکومت کی یہ کوشش ہے کہ ایک جماعت کو ڈسمینٹل کرنے کی؟ ہاں، ڈسمینٹل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، پوری طرح توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے. اور اس میں سے کہتے ہیں نا کندن بنتا ہے بھٹی میں سے نکل کے. تحریک انصاف اس کرائسس میں سے نکل کر ایک نئی تحریک انصاف نکلے گی اور ایک نیا عمران خان نکلے گا جس میں سے بہت سے چوری کھانے والے مجنون نکل جائیں گے اور وہ ہارڈ کور لوگ رہ جائیں گے. اور جو ویسے تو ایک بڑا چل رہا ہے کہ جو ڈیپوٹیشن پہ لوگ آئے ہوئے تھے انہیں واپس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کے لیے کہا گیا ہے، تو جو تحریک انصاف میں ڈیپوٹیشن پہ تھا وہ واپس اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تحریک انصاف ایک نئی جماعت بن کے ابھرے گی. ٹھیک ہے مزمل صاحب، آپ کا تجزیہ بھی لے لیا. ناظرین، پروگرام یہاں پر اختتام کو پہنچا. کل پھر حاضر ہوں گے نئے خبر اور نئے تجزیوں کے ساتھ. ماہنور معراج اور مزمل سہروردی کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.